हमें डर नहीं लगता। ये 26 करोड़ का मुल्क है, 26 करोड़ का। इसका फैसला एक जर्नल नहीं करेगा, एक जर्नल नहीं करेगा, इमरान खान करेगा, उम्मत मुसलमान का लीडर करेगा। कौन करेगा? हम पागल लगते हैं आपको? बेवकूफ लिखा हमारे चेहरों पे। 70 साल से हम बेवकूफ बनते आ रहे हैं, अब नहीं बनेंगे, अब लड़ेंगे। अब श्रीलंका बनाना पड़ा बनाएंगे, तुर्की बनाना पड़ा बनाएंगे, लेकिन अपना हक नहीं छोड़ेंगे अब इंशाअल्लाह ताला हम। अस्सलाम वालेकुम। लेकिन इन्होंने आईन की खिलाफवर्जी की है और आईन को पाँव की ठोकर पर रखा है, जूते की ठोकर पर रखा है। और ये तौहीन जिन्होंने आईन की है और आईन का तमस्खुर उड़ाया है, इस बात की दलील है कि इनके लिए पाकिस्तान की रियासत कोई अहमियत नहीं रखती, इनके लिए पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम कोई अहमियत नहीं रखते। हमारे ये हुक्मरान जो हम पर मुसल्लत किए गए हैं, ये आईन को नहीं मानते, ना किसी कानून को मानते हैं, ना सुप्रीम कोर्ट को मानते हैं। कितने हीले, कितने धोखे, फरेब, चलाकियां और बहाने लेके आ रहे हैं कि आईन पर अमल नहीं करना। आईन में साफ लिखा हुआ है जब भी असम्बलियां डिसॉल्व होंगी तो 90 डेज के अंदर इलेक्शन होगा। ये मुश्तरका इजलास कर रहे हैं सेनेट के और पार्लियामेंट के। कभी इन्होंने मुश्तरका इजलास किया अवाम की जो गुर्बत पिस रही है महंगाई के खिलाफ, महंगाई को हैंडल करने के लिए, माशी बुरान से निकालने के लिए? ये सारे के सारे बैठे हुए हैं, एक लश्कर है वजीरों का और हर रोज नए उज़्र बहाने तराश करते ताकि आईन पाकिस्तान का बुलडोज हो जाए, पाकिस्तान का कानून बुलडोज हो जाए। ये असल में पाकिस्तान को बुलडोज कर रहे हैं। इस वक्त पाकिस्तान के अवाम की जिम्मेदारी है, और तवज्जो करें, पाकिस्तान को खतरनाक बहरान का शिकार किया जा रहा है। अवाम की जिम्मेदारी है, घरों से हमने बाहर निकलना होगा, हमने इसका मुकाबला करना होगा और जबरदस्ती इनसे आईन पर अमल करवाना होगा। हम लोग मरने के लिए तैयार हुए पड़े और इस वक्त बगैर सिसक के मरने से बेहतर है जहाद करते हुए। और मैं कसम खा के कहता हूँ इस वक्त असल में जहाद का टाइम ये है और लोगों को तहिया कर चुके हैं हमने जहाद करना है। और जहाद के आगे ना टैंक देखेंगे, ना इनके ये वीगो डाले देखेंगे, ना इनकी ये फोर्सें देखेंगे। हम इनको बताएंगे कि किस तरीके से ये जहाद के किस तरह मुकाबला कर सकते हैं। जितनी बुज़दिल ये लोग हैं, ये अदारे हैं, हम जानते हैं। हम इमरान खान को बचाना चाहते हैं। गिरफ्तारी के लिए तो हजारों कारकुन खड़े हैं, इनकी जेलें बहुत कम रह जाएंगी। इन्होंने क्या देखा हुआ है? इन्होंने अभी तक नहीं देखा। मैं कह रहा हूँ टर्की से बुरा हाल यहाँ पाकिस्तान में होने वाला है। अच्छा मुझे बताएं, कोई क़यामत जाग उठी हालात के कुचले लोगों में, अब देख बगावत जाग उठी बरसों से छाई जुल्मत पे, जज्बों का तूफ़ान टूट पड़ा, वो देख सितम की लाश गिरी, ये देख उजाला फूट पड़ा। अब ये उजाला ये नहीं रोक सकते। हामिद साहब, जो इस वक्त सूरत हाल है, पहले तो सबसे स्टार्ट इसी से कहते हैं कि क्या सुप्रीम कोर्ट को इस सियासी मामले के अंदर पढ़ना चाहिए था या नहीं पढ़ना चाहिए था? देखिए, सुप्रीम कोर्ट कोई सियासी मामले में तो नहीं पड़ी, वो तो एक आईनी मामला है। क्योंकि आइन बड़ी वजाहत से कहता है कि जब कोई असेंबली डिसॉल्व होती है तो 90 दिन में इलेक्शन कराने पड़ते हैं। ये आइन का तकाजा है यहाँ। और आइन जो है हम सबका आइन है, उसमें किसी मखसूस सियासी जमात का आइन नहीं है, मखसूस शख्सियात का आइन नहीं है, बल्कि सारे मुल्क का आइन है। और हम सब पर पाबंदी है कि हम उस आइन पर अमल दरामद करें। ये सुप्रीम कोर्ट तो उस वक्त मजबूर हुई सो मोटर लेने पर जब इतने दिन गुजर जाने के बावजूद ना कोई इलेक्शन शेड्यूल दिया इलेक्शन कमीशन ने दोनों सूबों में, ना ही कोई जो डेट दी गई इलेक्शन की जो कि गवर्नर्स पर लाजम थी। तो ये जब आइन की खिलाफ वर्जी नज़र आई 1 महीना गुजर जाने के बावजूद भी, तो फिर सुप्रीम कोर्ट मजबूर हुई कि वो सुओ मोटो इसका नोटिस ले और पूछे हुकूमत से और इलेक्शन कमीशन से कि भाई आपके क्या इरादे हैं, आपके सामने आइन की एक वाज़ेह तकाजा है, आप क्यों नहीं पूरा कर रहे। तो मैं समझता हूँ ये एक आइन की अमलदारी के लिए उन्होंने नोटिस लिया, कोई सियासी मामले में मुदाखलत नहीं की। जहाँ तक कि आप साजिश की बात करते हैं, हमने जनरल बाजवा से उस वक्त भी कहा कि इस वक्त कि हमें जानती है अमेरिका की हिस्ट्री, कैसे उसने अयूब खान के ज़माने में इस फौज के ऊपर, इस मुल्क के ऊपर पूरा कंट्रोल रखा हुआ है।
ہم نے باجوہ سے کہا کہ ٹائم آ گیا ہے کہ ہم امریکن ہیجمنی جو ہے اس کو توڑیں، مگر باجوہ کا جواب یہ تھا کہ امریکہ کو کرٹیسائز کریں۔ آج کل کی جو فوج ہے ہمیں تو یہ معلوم ہو رہا ہے کہ یہ پاکستان کے عوام سے دور ہو رہی ہے، پاکستان کے عوام اور فوج کے درمیان اتنا فاصلہ ہو گیا ہے کہ یہ ایک نہایت خطرناک سچویشن میں ہم پہنچ گئے ہیں۔ جنرل باجوہ کے زمانے میں ہمیں جی ایچ کیو بلایا گیا تھا اور جی ایچ کیو میں ہماری بڑی لمبی میٹنگ ہوئی۔ اس لمبی میٹنگ کے متعلق تو میں اتنا نہیں کہنا چاہتا، بٹ وہاں پر اس میٹنگ میں انہوں نے صرف بار بار ہمیں ایک ریکویسٹ کی کہ جی آپ تھوڑی دیر ٹھہر جائیں، حالات ٹھیک ہو جائیں گے۔ اس وقت ہم نے صبر کیا۔ اس کے بعد جب باجوہ ریٹائر ہو گیا اور جنرل عاصم منیر نے نئی کمانڈ سنبھالی تو ہمارا خیال تھا کہ اس کو ہمیں موقع دینا چاہیے تاکہ جو پالیسی جنرل عاصم منیر بناتا ہے اس ملک کے لیے وہ اس ملک کے لیے اچھی ہے یا نہیں ہے۔ ہم نے اتنے مہینے انتظار کیا۔ اس کے بعد ہم نے ان کو ایک خط لکھا جس خط میں ہم نے ان سے یہ درخواست کی کہ ملک کے حالات اتنے سنگین ہوتے جا رہے ہیں، ہمیں موقع دیں، ہم آپ کے ساتھ مل کے بیٹھ کے اپنا نظریہ آپ کے سامنے پیش کریں، آپ اپنا نظریہ ہمیں بتائیں۔ مگر جنرل عاصم منیر نے بالکل پرواہ بھی نہیں کی کہ انہوں نے اس خط کا جواب نہیں دیا۔ اب تھوڑے دن ہوئے ہیں کہ سویلین جرنیل ہوں اور اس کے ساتھ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ میرا تعلق پاکستان کی اس جنریشن سے ہے جس نے پاکستان بنتے ہوئے دیکھا، اس کو ٹوٹتے ہوئے بھی دیکھا اور آج میں اس کو بکھرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں۔ اور جس قسم کے حالات ہیں مجھے آج واقعی وہ وقت یاد آ رہے ہیں جب 1947 کا وقت، جب ہم ہندوستان سے لاکھوں کروڑوں مہاجرین کے طور پر اپنی ہزاروں سال پرانی شناخت اور اپنی پرانی جائیدادیں، گھر بار سب کچھ چھوڑ کر ہم قائد اعظم کے پاکستان آئے تھے۔ اور میں 75 سالوں میں نے اس پاکستان کی بہت خدمت کی ہے، لیکن میں اس دن سے پہلے دن سے ہی اس پاکستان کی تلاش میں ہوں جس کا تصور علامہ اقبال نے برصغیر کے مسلمانوں کے لیے ایک خود مختار خوددار شخصیت کیا کہتے ہیں قومیت کا شعور جس نے پیدا کیا تھا، اور جس کے تصور کے ساتھ قائد اعظم نے برصغیر کے مسلمانوں کو ایک خوددار خود مختار اور جمہوری مملکت کا خواب جو تھا وہ حقیقت میں بدلا تھا۔ کیونکہ 1946 میں جس وقت پاکستان کی باتیں ہو رہی تھیں، آج میں آپ ینگر جنریشن ہے ان کو یاد کرانا چاہتا ہوں، اکثر کو نہیں معلوم کہ 1946 میں ایک عبوری حکومت بنی تھی انگریزوں نے بنائی تھی۔ اس میں پنڈت نہرو جو تھے وہ وزیر خارجہ تھے اس وقت، اور انہوں نے بطور وزیر خارجہ ستمبر 1946 میں ایک بات کہی تھی اور کہا تھا کہ اب جو باتیں ہو رہی ہیں نئی مملکت کے بنانے کی، میں آج یہ لکھ کر دیتا ہوں، اس نے کہا کہ کوئی آزاد مملکت نہیں ہوگی، یہ صرف ایک کلچرلی اٹونومس اینٹیز ہوں گی جو کوئی آئیں گی وجود میں انڈین اوشن کے وقت۔ کیونکہ اس نے کہا کیونکہ اب دنیا میں صرف 4 بڑی طاقتیں ہوں گی، گریٹ پاورز اس نے کہا تھا، پہلی امریکہ، دوسری روس اور تیسری چین، جو کہ چین ابھی آزاد نہیں ہوا تھا لیکن نہرو کو اتنی سمجھ تھی کہ چین ایک بڑی طاقت بنے گا، اور چوتھا اس نے کہا تھا ہندوستان، کیونکہ انگلینڈ کا نام نہیں لیا کیونکہ اس کو احساس تھا کہ ہندوستان کے بغیر انگلینڈ کبھی بڑی ریاست نہیں رہے گا۔ اور آپ نے دیکھ لیا کہ آج انگلینڈ کا وزیر اعظم ہندوستان کا ہی ہندوستانی جا کر وزیر اعظم بن گیا ہے، یعنی انگلینڈ اب گریٹ پاورز میں شامل نہیں ہے، ہندوستان تیزی سے گریٹ پاور کے طور پر اس اپنی منزل کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اور ہم کیا ہیں؟ ہم جو نہرو نے کہا تھا کہ یہ ایک صرف کلچرلی اٹونومس اینٹی ہوگی، بس کوئی اس کی سوورن انڈیپینڈنس نہیں ہوگی، آزاد نہیں ہوگا۔ نہرو نے کچھ بھی نہیں کیا، انڈیا نے کچھ نہیں کیا، انڈیا نے توڑا ضرور تھا پاکستان کو، لیکن اس وقت ایک سیاستدان نے توڑا تھا، ایک ذوالفقار علی بھٹو تھا جس نے ایک
पागल जर्नैल को जो रातों को सोता नहीं था, उसको आगे लगाकर फौज को 75 मिलियन अवाम के खिलाफ लाया। उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान के 75 मिलियन पाकिस्तानी थे, उनके खिलाफ फौज को खड़ा किया 30,000। तो नतीजा हुआ वो मिलिट्री डिबैकल जिससे हमारा आधा मुल्क कट गया। तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि आज फिर वही सिचुएशन है। आज उसी तरह वो उसी किस्म का सियासतदान मैदान में आ गए हैं जो भुट्टो की नस्ल के थे। वो जरदारी है, भुट्टो कहा जाता है, जिंदा है, और दूसरी तरफ शरीफ खानदान है। इन्होंने अपने खजाने इस मुल्क को लूट कर बाहर भर लिए हैं। इनका इस मुल्क में कोई नहीं है, इलाज तक ये अपना बाहर करवाते हैं। तो आज वो जो नेहरू की जो पेशीन गोई थी वो इन्होंने पूरी कर दी है। पाकिस्तान एक सिर्फ एथनिक और यानी ज़बानी और लिसानी बुनियादों पर एक कल्चरली ऑटोनमस एंटिटी के तौर पर बन गया है। हमारी जो सॉवरेन इंडिपेंडेंस थी वो अमेरिका के हवाले कर दी है इन्होंने, और करने वाला वो फौजी जर्नैल था जो अब चला गया है। जिस फौज का ये जिम्मेदारी थी कि पाकिस्तान की आज़ादी का तहफ़्फ़ुज़ करे,